13 अगस्त 1947 ये ऑल इंडिया रेडियो लाहौर है। आप हमारे अगले ऐलान का इंतजार कीजिए। 14 अगस्त 1947 ये रेडियो पाकिस्तान लाहौर है। आपको पाकिस्तान मुबारक। हमें पाकिस्तान को कायम रखने के लिए अभी और कुर्बानी करना होगा। मुसलमान मुसीबत में घबराया नहीं करता। Public are free, absolutely free to do what they like, provided they will maintain discipline. वज़ीर आज़म लियाकत अली खान के 1950 में दौरा अमेरिका ने आने वाले बरसों में पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की जहद को वाज़े किया। Well, I am very glad that the Commonwealth Prime Ministers have very kindly agreed to consider the Kashmir question collectively. जनवरी 1965 में होने वाले सदारती इंतखाबात में फातिमा जिन्ना ने अयूब खान के मुकाबले में इलेक्शन लड़ा। ये वोट आपके हाथ में अमानत है और मुझे उम्मीद है कि आप ये वोट को एक अमानत समझ के मुल्क के फायदे और कौम के फायदे के लिए इस्तेमाल करना, न कि कोई और चीज के लिए। अगर आप ये नहीं करेंगे तो न सिर्फ कौम को मुसीबत उठानी पड़ेगी मगर आप लोगों को भी। ये रेडियो पाकिस्तान है। चंद लम्हे बाद सदर पाकिस्तान फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान कौम से खिताब फरमाएंगे। मेरे अजीज हमवतनों, अस्सलाम वालेकुम। 10 करोड़ पाकिस्तानियों के इम्तिहान का वक्त आ पहुंचा है। आज सुबह सवेरे हिंदुस्तानी फौज ने पाकिस्तान के इलाके पर लाहौर की जानब से हमला किया। पाकिस्तान के 10 करोड़ अवाम जिनके दिल की धड़कन में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदा गूंज रही है, उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक दुश्मन की तोपे हमेशा के लिए खामोश न हो जाए। हिंदुस्तानी हुक्मरान शायद अभी नहीं जानते कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है। पाकिस्तान के 2 लख्त होने के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को मुल्क का सदर नामजद किया जाता है। I do not want to go into the past because the past is a sordid past. It's a bad past. It's a terrible past. I don't want to say what impediments were placed for us to come to an understanding between Eastern Pakistan after the elections. That chapter of history will be written later. I don't want to touch upon it now. But we want a free slate, a clean slate, to arrive at a settlement between the genuine leaders of Bengal, of Muslim Bengal, and the genuine leaders of West Pakistan. भुट्टो अपने मुनफरिद अंदाज़े तकरीर के बाइस अवाम में बेहद मकबूल थे। मैं एक अवामी शख्स हूँ और अवाम के साथ रहूंगा। ये मेरा मकतब फिक्र है कि कोई कदम, कोई बुनियादी कदम मैं कभी आगे नहीं बढ़ूंगा गरीबों की इजाजत के बगैर, गरीबों के मेहरबानी के बगैर और गरीबों के ताबन के बगैर। जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक नहीं है, 2 जुल्फ़िकार अली भुट्टो है। एक जो यहाँ खड़ा है और दूसरे आप, हर एक आप में से। अगर मछली पानी के बाहर रह सकती है, खुशबू फूल से जुदा हो सकता है, तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो अवाम से दूर हो सकता है। तो खिदमत करोगे, मेहनत करोगे, लड़ोगे, मरोगे और जदोजहद करोगे, ईमान से करोगे, खुदा की कसम करोगे। 5 जुलाई 1977 को मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया। मिस्टर भुट्टो की हुकूमत खत्म हो चुकी है। सारे मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। कौमी और सूबाई असम्बलियां तोड़ दी गई हैं। सूबाई गवर्नर और वजीर हटा दिए गए हैं। अलबत्ता आइन को मनसूख नहीं किया गया है। इसके बाद हिस्सों पर अमल दरामद रोक लिया गया है। 17 अगस्त 1988 को जनरल ज़ियाउल हक की जान एक फिजाई हादसे में चली जाती है। सदर मुमलिकत जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक साहब का आज से पहर हवाई हादसे में इंतकाल हो गया। सेहपेर 4:30 बजे के लगभग उनका जहाज इस्लामाबाद वापसी के लिए बहावलपुर के हवाई अड्डे से रवाना हुआ, मगर परवास के चंद मिनट बाद एक धमाके से हवा में ही पट गया। 1988 से पाकिस्तान में जमहूरी दौर लौट आया और अगली 1 दहाई तक इक़्तिदार की मसनद पर नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो के दरमियान सांप सीढ़ी का खेल जारी रहा। मैं बेनज़ीर भुट्टो सिद्ध के दिल से हल्फ उठाती हूँ अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए। आमीन। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कामयाबी नहीं है। इलेक्शन के नताइज पूरे कौम की कामयाबी है और मैं आपको इस कामयाबी पर मुबारकबाद पेश करती हूँ।
The president has responded to the aspirations of the people of Pakistan. To get rid of Benazir Bhutto's administration was a public demand. It had become a public demand. اللہ تعالیٰ کی وحدت اور توحید پر اعتقاد رکھتا ہوں. اللہ تعالیٰ کی وحدت اور توحید پر اعتقاد رکھتا ہوں. مجھے صرف اس ملک کا درد ہے جس درد سے میں یہ بات کر رہا ہوں. میں کسی کے خلاف انتقام کا جذبہ نہیں رکھتا. آج اگر میں انتقام کا جذبہ کسی سے رکھتا ہوں تو ان لوگوں سے رکھتا ہوں جنہوں نے پاکستان کو برباد کیا ہے, میری قوم کو برباد کیا ہے, میرے وطن کے ساتھ یہ اشک کیا ہے. I don't accept the results. I do not accept the results. They were engineered. The turnout was 15% in the cities. Votes were added. The whole thing was a fraud with the people of Pakistan. But the country needs stability for economic improvement. If we don't have stability, who's going to suffer? The people of Pakistan. 28 مئی 1998 کو 5 ایٹمی دھماکے کر کے پاکستان دنیا کی 6ٹھی ایٹمی قوت بن گیا. Pakistan today successfully conducted 5 nuclear tests. The results were as expected. There was no release of radioactivity. 12 اکتوبر 1999 کو جنرل پرویز مشرف نے جمہوری حکومت کا تختہ الٹ دیا. Dear brothers and sisters, your armed forces have never and shall never let you down. I request you all to remain calm and support your armed forces in the re-establishment of order to pave the way for a prosperous future for Pakistan. مئی 2006 میں جلا وطن رہنماؤں نواز شریف اور بے نظیر بھٹو نے میثاق جمہوریت پر دستخط کیے. پاکستان کی تاریخ میں آج 50-60 سال کے بعد یہ جو چرن آیا ہے یہ بہت خوش آئند ہے اور جو کہ بہت پہلے آنا چاہیے تھا. معاہدہ ہے, اس کے اندر ہم نے سول ملٹری ریلیشنز کے بارے میں کافی کلوزز رکھے ہیں اور ہم امید رکھتے ہیں کہ اس کا فائدہ ہمارے قوم کو ملے گا. 27 دسمبر 2007 کو راولپنڈی کے لیاقت باغ میں ہوئے ایک حملے میں بے نظیر بھٹو کی جان چلی گئی. یہ راولپنڈی بہادروں اور جانساروں کا علاقہ ہے. میں راولپنڈی کو اپنا دوسرا گھر سمجھتی ہوں. ابھی آپ کی بہن آپ کے پاس آئی ہے آپ سے حمایت مانگنے کے لیے. آپ بھی ہاتھ اوپر کر کے وعدہ کرو, ووٹ دو گے, پیر کو ووٹ دو گے, بہن کو ووٹ دو گے, پیپلز پارٹی کو ووٹ دو گے, سیاسی یتیموں کو شکست دو گے. آپ کا مور مارو گے تیر پر. آپ کا نشان کیا, بہن کا نشان کیا, پنڈی کا نشان کیا, پاکستان کا نشان کیا, بہادروں کا نشان کیا, محنت کشوں کا نشان کیا, مزدوروں کا نشان کیا. آپ کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. 18 فروری 2008 کے انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی اکثریتی جماعت بن کر ابھری. We have won these elections in a majority and has emerged as a federal party. Except as may be required for the discharge of my duties as President of Pakistan. May Allah Almighty help and guide me. Ameen. May Allah Almighty help me and guide me. Ameen. 18 اگست 2008 کو پرویز مشرف کا 9 سالہ اقتدار اپنے اختتام کو پہنچا. میں آج عہدے سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کرتا ہوں. میری ریزگنیشن آج اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی کے پاس پہنچ جائے گی. 2011 کے مینار پاکستان کے جلسے نے پاکستان تحریک انصاف کو سیاست کی نئی بلندیوں پر پہنچا دیا, مگر 2013 کا الیکشن نواز شریف کی جھولی میں جا گرا. اس بات کی تقریباً کنفرمیشن ہے کہ مسلم لیگ نون الحمدللہ ان الیکشنز میں سب سے بڑی پارٹی ابھر کے آئی. 28 جولائی 2017 کو نواز شریف کو سپریم کورٹ نے نااہل قرار دے دیا اور انہوں نے مجھے کیوں نکالا اور ووٹ کو عزت دو کے نعرے کو اپنی انتخابی مہم کی پہچان بنا دیا. میں پوچھنا چاہتا ہوں کیوں نکالا, کیوں نواز شریف کو نکالا گیا, بولو کیوں نکالا گیا. قوم پوچھتی ہے نواز شریف کو پھر کیوں نکالا گیا, کیوں نکالا گیا. چھوٹا سا جملہ ہے جو آج پاکستان کے کروڑوں عوام کا سب سے مقبول نعرہ بن گیا ہے. وہ کیا ہے؟ ووٹ کو عزت دو کا جو نعرہ ہے یہ گھر گھر پھیل چکا ہے, یہ گاؤں گاؤں پھیل چکا ہے.
اگست 2018 میں پاکستان تحریک انصاف کے بانی ملک کے وزیر اعظم منتخب ہو گئے۔ اپنے پہلے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ ان کی 22 سالہ جد و جہد کے بعد اللہ نے ان کو یہ موقع دیا ہے کہ وہ اپنے خواب کو پورا کر سکیں اور ایک نئے پاکستان کی بنیاد رکھ سکیں، مگر 3.5 سال کے بعد ہی 10 اپریل 2022 کو عدم اعتماد کی تحریک کے ذریعے پی ٹی آئی کے بانی کو اقتدار چھوڑنا پڑا۔ ویلکم بیک ٹو پرانا پاکستان۔ مزید نیوز اپ ڈیٹس اور ڈیجیٹل سٹوریز کے لیے سبسکرائب کریں ڈان نیوز پاکستان۔